अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखे। हम ईमान वालों का इस बात पर मुकम्मल यकीन है, मुकम्मल ईमान है कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान मुबारक से जो बात निकलती है उसकी सच्चाई में और उसके हक होने में रत्ती बराबर का शक ना कभी हमें था, ना कभी है, ना कभी होगा। जो बात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान से निकल गई वो बात बिल्कुल सच है, हक है। और सोचिए, थोड़ा सा सोचिए, जिस बात पर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हलफ निकाले यानी कसम खा ले, तो बताइए उस सच्चाई का, उस बात की सदाकत का क्या आलम होगा। मैं आज आपको ऐसे ही 3 बातें बताने वाला हूँ जिस पर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हलफ उठाया है, कसम उठाई है। पहले आप ये वादा करो, नियत करो कि आप ये 3 काम ज़रूर करेंगे और आखिर तक इस पर अमल ज़रूर करेंगे और इसे शेयर ज़रूर करेंगे। तो सुनिए वो 3 बातें क्या है जिन पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हलफ उठाया है, कसम खाई है। तो सबसे पहले सदका किया करो, क्योंकि सदक़े से माल कभी कम नहीं होता। इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कसम खाई है, हलफ उठाई है कि सदका किया करो, सदक़े से माल कभी कम नहीं होता। ये हमको और आपको लगता है कि सदक़े से माल जा रहा है, लेकिन हकीकत ये है कि सदक़े से माल आता है, माल में बढ़ोतरी होती है, माल में मुनाफा होता है। और वैसे ही सदक़े के बहुत से फ़ायदे हैं। जैसे सदक़े से गुनाह माफ़ होते हैं, सदका करने से माल कम नहीं होता, सदका जहन्नम से दूरी का सबब है, सदका करने वाले क़यामत के दिन अर्श के साये में होंगे, सदक़े से माल में बरकत होती है, सदका नफ्स की पाकी का ज़रिया है, सदका नेकियों को बढ़ाता है, सदका करने वाले का नेका क़यामत के दिन चमकता रहेगा, सदका मग़फ़िरत का ज़रिया है, सदका सखावत की अलामत है, सदका करने से उम्र में बरकत होती है, सदक़े से बुरी मौत से हिफाजत होती है, दिल की सख्ती कम होती है, हर किस्म की बीमारियों से हिफाजत होती है, अज़ाब कब्र और अज़ाब जहन्नम से हिफाजत होती है। अल्लाह जल्ल जलालम के गुस्से को सदका ठंडा करता है, सदका गुनाहों को ऐसे मिटाता है जैसे पानी आग को, जिसका सदक़े से हमारे रब का गुस्सा कम होता है। सदका ऐसी है यानी जिसका फ़ायदा आम हो, जिसे कुआं खोद देना, दरख्त लगा देना, मस्जिद बना देना, मदरसा बना देना, या फिर जिससे सारी इंसानियत को फ़ायदा हो, ऐसा कोई सदका कर देना जिसको सदक़े जारिया कहते हैं। तो इसका सवाब तो मरने के बाद भी मिलता रहता है। तो नियत करो कि अपनी इस्तात के मुताबिक दिल खोल के सदका करेंगे। और सदका करने पर अल्लाह तबारक ताला ने और अल्लाह के रसूल ने जो ऑफ़र दिए हुए हैं दुनिया व आखिरत के दुनिया में भी इतने फ़ायदे हैं सदक़े के और आखिरत में भी इतने बेनिफिट है सदक़े के। तो कौन ऐसा होगा जो इन बेनिफिट का और इन सारे फ़ायदों से फ़ायदा नहीं उठाएगा। तो नियत करे, क्योंकि इस बात पर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हलफ उठाया है, कसम खाई है। दूसरी बात यह है कि दूसरी इस बात पर अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हलफ लिया है कि जो बंदा उस पर की गई ज़्यादती को माफ़ कर दे, अल्लाह तबारक व तआला क़यामत के दिन उसकी इज़्ज़त को बढ़ा देता है। यानी कि किसी ने आपको तकलीफ़ दी या फिर गाली दी, बुरा भला कहा, आपकी इज़्ज़त से खेलने की कोशिश की, या फिर जो भी जिससे आपको तकलीफ़ हो सकती है, जो आप पर ज़्यादती हो सकती है, और आपने उसको अल्लाह के लिए नज़रअंदाज कर दिया कि छोड़ दो यार, मेरा भाई है, मैंने माफ़ कर दिया, हालांकि मुझे तकलीफ़ बहुत हुई लेकिन मैंने अल्लाह के लिए माफ़ कर दिया। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कसम खाकर फरमाते हैं
کہ اللہ قیامت کے دن ایسے انسان کی عزت کو بڑھا دے گا، اور جس کی عزت اللہ قیامت کے دن بڑھا دیتا ہے تو دنیا میں بھی اس کی عزت بڑھا دیتا ہے۔ معاف کرنے کے بھی بہت فائدے ہیں، بہت سارے فائدے ہیں۔ معاف کر دینے سے اللہ کی محبت ملتی ہے، گناہ معاف ہو جاتے ہیں، اللہ کی رحمت مسلسل نازل ہوتی رہتی ہے۔ معاف کرنا حسن اللہ کی نشانی ہے۔ معاف کرنا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ دشمنی کا خاتمہ معاف کرنے سے ہو جاتا ہے، دشمن دوست بن جاتا ہے۔ معاف کرنا بڑے لوگوں کا اور ہمت والوں کا کام ہوتا ہے، اور بے حساب اس کا اجر ثواب ملتا ہے، اور عزت میں اضافہ ہوتا ہے۔ اور معاف کر دینا حکم الہی ہے، اور بہت سارے جھگڑوں کو بڑھا دینے سے بہتر ہے کہ معاف کر دیے، اس کو ختم کر دے معاف کر کے۔ بہت سارے نقصانات سے یہ معافی مانگ لینا یا پھر معاف کر دینا بہت سارے نقصانات کو فائدے میں بدل دیتا ہے۔ معاف کرنا اور درگزر کرنا یہ اللہ تبارک تعالیٰ کو بھی بہت پسند ہے۔ ارے وہ تو بہانے ڈھونڈتا ہے، وہ تو ذرا سی بات پر معاف کرنے کا وعدہ کیا ہے، تو اللہ کو معاف کرنا بہت پسند ہے۔ اور پھر معاف کرنے والے بندے، درگزر کرنے والے بندے اور اللہ پر چھوڑ دینے والے بندے بھی اللہ کو بہت پسند ہے۔ کسی نے کیا کہا ہے، میں گناہ ایسے کرتا ہوں جیسے وہ دیکھ نہیں رہا ہے، اور معاف ایسا کرتا ہے جیسے اس نے دیکھا ہی نہیں۔ میری بات آپ یاد رکھو، ہر سمسیا کا انتم سمادھان، یعنی ہر مشکل اور پریشانی کا آخری حل معافی ہے۔ یا تو مانگ لو یا پھر معاف کر دو۔ آپ دیکھو، کر کے دیکھو، یقین نہیں آتا تو ایسی نوبت آ گئی کہ آپ کو معافی مانگنا ہے تو معافی مانگ لو۔ ایسی نوبت آ گئی کہ آپ کو معاف کر دے تو آپ کو معاف کر دینا چاہیے۔ دیکھیے، سارے مسئلوں کا حل اور سارے سمسیاؤں کا نِدان ایسے ہی ہو جائے گا۔ یہ انا کے جھگڑے ہیں، ایگو کے جھگڑے ہیں۔ آپ اس کو سائیڈ میں رکھو اور تھوڑا سا جھک جاؤ یا پھر پیچھے آ جاؤ، سارے معاملے اپنے آپ ہی سلٹ جائیں گے۔ آخری اور تیسری بات جس پر جناب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حلف اٹھائی ہے، قسم کھائی ہے، فرمایا کہ جو انسان اپنے لیے بھیک مانگنے کے دروازے کھول دیتا ہے، اس کے لیے اللہ تعالیٰ غریبی اور مفلسی کے دروازے کھول دیتا ہے۔ دیکھیے، یاد رکھیے، رب سے مانگنے والے کبھی مایوس نہیں ہوتے، اور جو لوگوں کے سے مانگتے ہیں ان کے ہاتھ میں ہمیشہ ذلت اور مایوسی کے سوا کچھ بھی نہیں آتا۔ ہاں، پریشانی کی بات الگ ہے، اسی وقت مصیبت کی بات الگ ہے، قرضے کی بات الگ ہے، لیکن جو زبردستی جن کو شوق ہوتا ہے مانگنے کا، آپ دیکھتے ہوں گے کتنے ایسے مانگنے والے ہیں جو صحت مند ہوتے ہیں، تندرست ہوتے ہیں، لیکن پھر بھی وہ لوگوں کے سامنے بھیک مانگتے رہتے ہیں۔ یہاں تک کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو لوگ صرف مانگ کو بڑھانے کے لیے بھیک مانگتے ہیں، جو وہ ایسے ہیں جیسے وہ انگارے مانگ رہے ہیں، چاہے وہ کم مانگے یا پھر زیادہ مانگے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اوپر والے کا ہاتھ بہتر ہے نیچے والے کے ہاتھ کے، یعنی دینے والے کا ہاتھ بہتر ہے لینے والے کے ہاتھ سے۔ تو اللہ سے مانگے، اللہ ہے نا دینے والا۔ ارے جس سے تم مانگ رہے ہو ان کو بھی اللہ نے دیا ہے۔ ہم جس سے مانگ رہے ہیں یا جس سے توکل کر رہے ہیں، یہ مالدار لوگ یا ارب پتی لوگ، ان کے پاس کہاں سے آیا ہوا ہے؟ ان کو بھی اللہ تبارک تعالیٰ نے ہی تو دیا ہے، اسی لیے تو ہم سیدھا اللہ سے مانگے۔ ان کے کیوں احسان مند رہے، ان کے آگے کیوں ہاتھ پھیلائے؟ یہ ایک بار دیں گے اور 100 بار ذلیل کریں گے۔ اس سے اچھا تو یہ ہے کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگے۔ اللہ کے پاس ذلت نہیں ملتی، وہاں پر طعنہ نہیں مارا جاتا، وہاں پر احسان نہیں جتایا جاتا، وہاں پر تو آنے والے کا استقبال کیا جاتا ہے، آنے والے کو اپنا لیا جاتا ہے۔
आने वालों पर, मांगने वालों पर अल्लाह तबारक ताला को प्यार आता है, तो क्यों ना हम अल्लाह तबारक ताला से हमेशा मांगते रहे। वो सब कुछ देने वाला है, बस हम मांगने का हक अदा करें। वो अपना हक अदा करेगा, वो अपना नवाजने का हक अदा करेगा। तो मुझे उम्मीद है कि आज की इस हदीस से, आज की इस वीडियो से आपको ज़रूर सबक मिलाऊंगा। तब तक मेरे लिए, पूरे इंसानियत के लिए और अपने भारत के लिए और अपने भारत की अमन व शांति की तरक्की के लिए दुआ करते रहे और अल्लाह तबारक व तआला से दुआ ज़रूर मांगे और फ़िरका परस्तों से हमारे प्यारे मुल्क को दूर रखे। इस वीडियो को सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।